अस्सलाम वालेकुम शाहीन साहब, क्या हाल है सर? आपका ठीक ठाक है? सर वालेकुम सलाम, और आपके सारे सुनने वालों को मेरा सलाम। बहुत शुक्रिया सर। शाहीन साहब, तो अपेरेंटली आसिम मुनीर साहब ने सिस्टम सारा सीधा कर लिया है, सारी चीज़ों को उन्होंने काबू कर लिया है, अदालतों को काबू कर लिया है। अब उनको सारी ज़िंदगी के लिए कोई हाथ भी नहीं लगा सकता है। और सिस्टम अपेरेंटली सीधा हो गया है। अब उनका जो नेक्स्ट मिशन है वो ये है कि किसी तरीके से इकॉनमी को स्टेबलाइज करना है उन्होंने। और वो उस वक्त तक नहीं होगी जब तक आपके लोग ऑन बोर्ड नहीं होंगे। और मैं भी इसके ऊपर बैठा आज सोच रहा था, आपका भी इसके ऊपर तबसरा लूंगा कि यार ये किस तरीके से अब क्या करने की कोशिश करेंगे। मुझे जो इनके लिए जो एक उम्मीद नज़र आती है ना कि कहीं से इनको हायर कर लिया जाए। ऑब्वियसली है तो किराए की फौज। कहीं से इस मर्सनरी आर्मी को हायर किया जाए, फिर इनको पैसे आना स्टार्ट होंगे। हिस्टोरिकली उठा के देखें, इसी तरीके से इन्होंने पैसे कमाए हैं। और वो जो अब पूरा सिस्टम कंट्रोल में है, अब इनको जो मुझे लग रहा है कि इनको आस ये लगी हुई है कि हम इसराइल अपनी फौजें भेजेंगे गजा के अंदर, इसराइल की जंग लड़ेंगे, तो फिर अब हमें फिर पैसे वगैरह ना आना स्टार्ट हो जाएंगे, और फिर जो है हमारे दरबारे न्यारे हो जाएंगे, लोग भी फिर हमारी साइड के ऊपर हो जाएंगे। क्या कहते हैं सर आप? जनाब, बात तो बड़ी गंभीर जिसे कहते हैं ना है, लेकिन बात मेरा ख्याल है ये सही है। सिस्टम इन्होंने कागजों में ठीक कर लिया है अपना। ये कागज इधर उधर आइन आइन में ये लिख दो, ये निकाल दो, काट दो, कॉमा लगा दो, फुल स्टॉप लगा दो, वो सब इन्होंने कर लिया है। जज फलाना वही जज हैं जो पहले थे, वही जज हैं जो अब है। उसको एक को ऊपर ले जाओ, एक को नीचे ले जाओ, एक का नाम ये बदल दो, एक का नाम वो बदल दो। कुछ जज नाराज हैं, उनको निकाल दो। कुछ जज अगर नहीं निकलते तो उनको फुटे लाइन लगा दो। कागजों में और उनकी किताबों में तो हो गया सिस्टम सारा ठीक, लेकिन ग्राउंड पे मुझे बताएं कि एक चीज क्या क्या इन्होंने ठीक की है। और 3 साढ़े 3 साल से कौन सी इनके पास पावर ऐसी नहीं थी जो अब इनको मिल गई है? और कौन इनको 3 साल से इनको पकड़ रहा था और इनको मार रहा था, या इनको जाके इनका एहतसाब कर रहा था, या इन उनको जो अब मिल गई है वो एमनेस्टी, उनको कौन चैलेंज कर रहा था? कौन सी अदालत में इनको बुलाया गया? तो जो सिचुएशन ग्राउंड पे थी वो तो अब भी वैसी की वैसी है। कागजों में इन्होंने आपने इधर ऊपर नीचे कर लिया, चले ठीक है, मान लिया, कर दिया। और जो लोटे बनने थे और जो नंगे होने थे, जो जिसको भी आपने तोड़ना मरोड़ना था, वो सब कर लिया, वो पहले से किया हुआ था। मुझे ये बताएं, जो आप कह रहे हैं कि जी फौज भेज देंगे, और फौज आप कितनी फौज भेजेंगे? जो पूरा मुल्क आपका किराए की फौज पे चलेगा यार? आप ये कहना चाह रहे हैं? एक आदमी के उन्होंने कहा $10,000, एक फिगर आया था, मुझे नहीं पता कि किसने वो फिगर दिया था, कुछ ऑथेंटिक था या गलत था या कितना था, कि $10,000 पर फौजी वो देंगे। चले, तो आपको आप 10,000 फौज भेज देंगे, 20,000 फौज भेजेंगे, कितनी फौज भेजेंगे आप? आज तक मुझे ये बताया कितने बेशुमार मुल्कों में पाकिस्तान की फौज जो है वो पीस कीपिंग मिशन पे जा चुकी है, और कई जगहों पे गई है। आज तक किसी को पता है कि कितने वहां से पैसे आए, और वो पैसे कहाँ गए, और किसको मिले, और कहाँ खर्च हुए? कोई एक एक मिशन का हिसाब है, या एक सर जगह? इस वक्त जो है ना सिनेरियो डिफरेंट है। आई थिंक ये वाला जो मिशन है ना, वो डिफरेंट इस तरह है कि पूरी दुनिया इसराइल के खिलाफ है। अच्छा, नहीं, वो तो आपकी बात ठीक। मैं तो सिर्फ फाइनेंशियल बात कर रहा हूँ, मैं मैं उस भी तरह से। फाइनेंशियली बात कर रहा हूँ। अब आप ये देखें ना कि पूरी दुनिया में लोगों ने स्टारबक्स का बॉयकॉट किया हुआ है। जो भी कंपनी इसराइल के साथ लिंक होती है उसका बॉयकॉट कर देते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो कंपनी जो है इसराइल का साथ नहीं छोड़ती है। क्या वजह है? फाइनेंशियल रीजन ही है ना उसकी भी। फाइनेंशियल नहीं, बिल्कुल ठीक है। मैं ये कह रहा हूँ कि कितनी फौज हम भेजेंगे कि पूरा पाकिस्तान की इकोनॉमी को ये चलाएंगे क्या? उससे ये है सवाल। तो क्या फौज हमारी किराया जो मिलेगा उससे पूरी इकोनॉमी चलेगी? भाई, दुनिया में इन्वेस्टमेंट्स आती हैं, दुनिया में पाकिस्तानी इन्वेस्टमेंट भेजते हैं लोग, लोकल इन्वेस्टमेंट करते हैं, एक्सपोर्ट्स होती है, इंडस्ट्री होती है, पता नहीं क्या। पूरी एक इकोनॉमी इतना बड़ा सब्जेक्ट है, और वो चलती है तो पूरा मुल्क फिर चलता है, उसके साथ आप बेशुमार और चीजें चलाते हैं। ये तो एक छोटा सा उसका हिस्सा होगा, अगर हो भी गया तो चले ठीक है। मगर इन्होंने 3.5 साल में तक जो जो काम ये कर सकते थे उनमें से कौन कौन से काम किए इन्होंने? तो ये बात कहना कि जी इन्होंने अपना सब कुछ ठीक कर दिया और सारा फिक्स कर दिया, एवरीथिंग इज ओके नाउ,
कागजों में तो ओके है, लेकिन जमीन पे तो एक चीज भी नहीं बदली। असली बात यह है कि जी अब रिएक्शन क्या होगा लोगों का, आवाम किधर खड़ी होगी, पॉलिटिशियन किधर खड़े होंगे, आपके वकील कहाँ खड़े होंगे, जो आपके जज नाराज हो रहे हैं ये कहाँ जाएंगे, ये कितना बड़ा एक अपोजिशन और एक रेजिस्टेंस बनेगी, ये है इम्पोर्टेंट। और जब तक इसका फैसला नहीं होगा आपकी इकोनॉमी और आपकी कोई चीज नहीं चल सकती। अब चाहे फौज जितने मुल्कों में भेज दें, फौज में जितनी भेजेंगे उतना आप खुद कमा लें, वो हमारे बजट बजट में तो आती नहीं है मेरा ख्याल है उसकी कमाई, तो वो अपने जेबों में जाए जो भी करते हैं फिर। सर इनकी जो है ना एक ही उम्मीद थी उस वक्त भी, आपने देखा होगा कि जब मरीम नवाज पंजाब की सीएम बनी, इनके ऊपर बड़ा अरबों रुपए खर्च किए गए एडवर्टाइजमेंट के ऊपर, के देखें जी रेवोल्यूशनरी लीडर्स हमने आपको दे दिए हैं जी, कमाल काम कर रहे हैं, लोटों के ऊपर भी, बाथरूमों के ऊपर, हर जगह पे उनकी तस्वीरें लगाई गई। और वो समझ रहे थे शायद लोग इस तरह कन्विंस हो जाएंगे और इवेंचुअली जो है ना लोग इमरान खान के ऊपर गिव अप कर जाएंगे। इनकी होप जो है ना सिर्फ वो यही है कि अब जो इन्होंने सिस्टम जो चेंजेस किए हैं ना सर सिस्टम के अंदर, वो ये है कि कंप्लीटली सिक्योर कर लिया है, अब कुछ भी नहीं हो सकता है, तो लोगों को इमरान खान को भूलना पड़ेगा और इस सिस्टम को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। और जब वो लोग एक्सेप्ट कर लेंगे तो चीज़ें बैक टू नॉर्मल हो जाएगी, इन्वेस्टमेंट आना जी। भी शुरू हो जाएगी, ये इनकी उम्मीद है। अभी तक इन्होंने मुझे ये बताया कि जो 3 साढ़े 3 साल से जो कुछ इन्होंने किया है इमरान खान के ऊपर, इन्होंने क्या किया है? जुल्म किया है, ज्यादती की है, मारा है, पीटा है, जेल में डाला है, लोगों को मारा है, यही किया है ना। और अब ये क्या करेंगे? इमरान खान के साथ दोस्ती बढ़ाएंगे, उसके साथ हाथ मिलाएंगे, उसको सर पे बिठाएंगे कि लोग इनसे खुश हो? यानी या तो ये पॉलिसी चेंज करें कि भाई ठीक है अब आप आपको बुलाते हैं, आप बैठे, और इमरान खान को हम छोड़ते हैं, आप आए अपनी पॉलिटिक्स करें और अपनी, और अवाम को साथ मिलाएं और अवाम से कहें कि जी आप फौज फौज को आप इतना ज्यादा आप क्रिटिसाइज ना करें। तो एक तो ये पॉलिसी हो सकती है। अगर यही करना है जो 3 साल इन्होंने किया, तो ये करने के बाद तो उसकी पॉपुलैरिटी में, मकबूलियत में डबल से ज्यादा इजाफा हुआ है। तो फिर फॉर्मूला क्या है सर? क्या करना क्या चाहते हैं? फार्मूला तो सर आपको पता है कि डे टू डे इनके जो है डिसीजंस आते हैं वो भी जी हाँ। अभी तक चल रहे हैं, क्योंकि इनको उम्मीद बस यही है। अब पहले तो इनको खौफ था ना कि इमरान खान आएगा और आसिम मुनीर को तो सबसे पहले, शहबाज शरीफ ने भी बचने की कोशिश की कि मुझे भी यार मैं भी इस्तेस्ना ले लेता हूँ, आपको पता होगा। डर तो हर एक को है, ठीक है, हाँ मगर तो लेकिन उन्होंने फिर कहा उन्होंने रियलाइज, शहबाज शरीफ ने की टीम ने रियलाइज किया भाई मैं अगर ले लूंगा तो फिर इमरान खान को भी जेल से बाहर निकलना पड़ेगा, फिर उसने वापस ले लिए। नहीं, तो इमरान खान को अगर ये निकाल के अपनी पॉलिटिकल जो डायरेक्शन है उसको जब तक ये ठीक नहीं करेंगे, और ये सब शुरू से यही कह रहे हैं कि भाई आप स्टेबिलिटी लाएं, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। चाइना जब कहता है आपको कि आप मुल्क में स्टेबिलिटी लाएं, उसका क्या मतलब होता है? कि भाई आप अपने ये झगड़े, पॉलिटिकल झगड़े इमरान खान से और ये सब अपने सेटल करें, फिर हम अपना काम शुरू करेंगे और इन्वेस्टमेंट करेंगे और जो भी करना है करेंगे। हम्म। तो वो अगर ये करने को तैयार है, ये सब कागजी कार्रवाई करने के बाद करने को तैयार है, चले वो करके देख ले। मगर असली तो झगड़ा उनकी अना का है सर, उनका जिद का है। वो जिद खत्म हो जाएगी ये करने के बाद। उनको डर था कि जी अगर कागज में नहीं लिखा तो इमरान खान हमारी ऐसी तैसी कर देगा। इमरान खान तो कई दफा कह चुका है कि जी मुझे किसी से जाती कोई दुश्मनी नहीं है। तो फिर उनको यकीन नहीं है, ट्रस्ट, देयर इज ए प्रॉब्लम ऑफ ग्रेट, यानी मिसट्रस्ट जो है ना, एक बहुत बड़ा गैप है। तो वो कैसे आप इसको फिल करेंगे? सर और फिर उसके बाद आपको पता है कि केपीके की तरफ से भी फुल ऑन जो है ना रेजिस्टेंस इस वक्त दिखाया जा रहा है, बहुत बिल्कुल। दलेरी के साथ जो है उनकी ये जो नई काबीना, और चीफ मिनिस्टर साहब भी जो है ना वो तो धड़ल्ले के साथ डट के जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं। ये बात मैं यही कह रहा हूं कि जी जो कुछ इन्होंने 3 साल किया उसका नतीजा ये निकला है कि अब पूरी की पूरा केपी की पूरी उनकी काबीना, पूरा का पूरा अपोजिशन भी, उनके गवर्नर भी साथ बैठ के वो सब अब इकट्ठे होके बैठे हैं। अब इसको आप कैसे हैंडल करेंगे? ये आसान है हैंडल करना, या पहले आसान था कि आप बात कर लेते यार छोड़ो, माफी तलाफी करो बस, और आगे चलते हैं, मिलके चलते हैं। तो हम्म। वो तो किया नहीं आपने। सर ये मामला जो है ना ये मुझे तो पाकिस्तान के कोलैप्स की तरफ जाता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि अम, म- आसिम मुनीर और ये जो लोग बैठे हुए हैं इस वक्त गवर्नमेंट के अंदर, ये हर हद तक जाएंगे चाहे पाकिस्तान तबाह बर्बाद होता रहे। जी हाँ। तो फिर क्या फायदा हुआ सर? फिर ये सारा कुछ एक कागजी कार्रवाई करने का क्या फायदा हुआ?
मुझे इसलिए बताया ना कि आपकी पूरी ग्राउंड सिचुएशन, इकोनॉमिक सिचुएशन, आपकी सोशल सिचुएशन वो तो वैसी की वैसी रहेगी जैसी अब है, बल्कि और खराब होगी, लड़ाई मार कुटाई शुरू होगी। अब तो मेरा ख्याल है आपने सारे आईनी दरवाजे, अदालतों के दरवाजे सब बंद कर दिए, तो लोग तो अब तंग आमद बजंग आमद आएंगे। फिर जंग जब होगी तो वो ज्यादा आपके लिए बेहतर होगी क्या? यानी करना क्या चाहते हैं, ये मुल्क को भी चलाना है या खाली अपने कुर्सी पे बैठे रहना है बस खाली? सर, जो लोग हैं, आपको लगता है कि वो अब डिसअपॉइंट हो गए हैं, गिव अप कर चुके हैं, नहीं, या क्या बिल्कुल क्या नहीं। यानी कि लोगों की आपके ख्याल में क्या सोच होगी इस वक्त? लोगों की देखिए, हमें कहने की जरूरत नहीं है, लोग इमरान खान के साथ और ज्यादा जुड़े हुए हैं। सोशल मीडिया पूरा का पूरा उनके साथ जुड़ा हुआ है। अब तो कुछ कुछ छोटे अपने दूसरे मीडिया में भी बातें शुरू हो जाती हैं, कुछ ना कुछ, कोई इस्तीफा दे देता है, कोई बात करता है, सबको पता लग रहा है। बड़े बड़े लोग जो थे, जो इमरान खान के मुखालिफ थे, वो अब उनके हक में बयान दे रहे हैं। तो ये तो सारा का सारा काउंटर प्रोडक्टिव हो रहा है इनके लिए। हम्म। और जितना ये ज्यादा जुल्म करते जाएंगे उतना ज्यादा होता जाएगा। और तो इनकी इनकी सिर्फ एक ही उम्मीद है कि लोग जो है ना डिसअपॉइंट होके बस गिव अप करके आ जाएं। लेकिन ये तो लेकिन मेरा उम्मीद यार। जी जी सर, लेकिन मेरा जो पर्सनल ओपिनियन पता है क्या है? कि ये लोग, उन्होंने जो मर्जी कुछ कर लिया है ना, डंडे के जोर पे, डंडे के ऊपर ही किया है ना इन्होंने, और पूरी बिल्कुल। दुनिया, पूरी पाकिस्तानी कौम ने तमाशा देखा है कि क्या किया है इन्होंने, और ये इस वक्त भी जो है ना एज के ऊपर बैठे हुए हैं। ये इस किसी भी टाइम जो है ना सिचुएशन तब्दील हो सकती है। और लोगों को चाहिए कि वो जिस तरीके से रेजिस्ट कर रहे हैं ना और करते आए हैं, उनको इसी तरीके से रेजिस्ट करते रहना चाहिए। जी सॉरी, गो ऑन शाहिन साहब। जनाब, इससे ज्यादा रजिस्ट करना पड़ेगा और इससे ज्यादा लोग करेंगे रजिस्ट, क्योंकि उनको पता है कि जी ये तरीका गलत है, इन्होंने ये जो कुछ किया है ये सही नहीं है। और इनको इतना डर है कि जी वो हर कागज में लिख रहे हैं कि जी मुझे माफी दे दो, मुझे माफी दे दो, मुझे माफी दो। भाई, कितने गुनाह आपने कर लिए हैं, गुनाह कबीरा के, आपको 50,000 दफा माफी मांगनी पड़ेगी। मगर माफी तो आपको इस तरह नहीं मिलेगी जब तक आप जो आपने जुल्म किया है उसका आप जब तक कुछ रिलीफ नहीं देंगे, अजाला नहीं करेंगे उसका, उससे पहले आपको क्या माफी दी जाए? आप भाग जाए छोड़ के, अगर आपको इतना डर है तो फिर यही हो सकता है। मगर इस तरह तो मामला कोई हल होने वाला नहीं है ना, ये तो एक डेडलॉक है जो चल रहा है। और मेरा ख्याल है अभी और चलेगा। और मुल्क बर्दाश्त ही नहीं कर सकता, आपकी इकोनॉमी बर्दाश्त ही नहीं कर सकती। अब लोगों के पास पैसे नहीं है खाना खाने के लिए, मुल्क के पास पैसे नहीं है अपनी चीजें खरीदने के लिए। आप 3 साल, 10 साल, 5 साल की एक्सटेंशन लेके बैठ गए। चले, फिर अब क्या होगा उसके बाद? फौज भेज के आप बेचेंगे फौज को और उससे कमाएंगे? तो ये तो कोई आपका कोई प्लान मुझे नजर नहीं आता। ये प्लान है आपका कि जी दुनिया भर में आप किराए की फौज चलाएंगे और फिर उससे कमाई करेंगे? हम्म। सर, मैं आपसे जो है ना थोड़ा सा अंसार अब्बासी, आप यार बहुत बड़े यार, अच्छे तरीके से यार इनको अब्बास जानते हैं। क्या कमेंट सर, कराना है? मैं जानना चाहता हूँ, मैं थोड़ा सा ना इनको जानना चाहता हूँ कि ये, क्योंकि जानने ये, आप चले, ठीक है, आओ, अंसार अब्बासी हमारे। मैं आप, क्योंकि आप, मैं तो सहाफ़ी नहीं हूँ, मैं तो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हूँ, आप माशाल्लाह इतना एक्सपीरियंस है आपका। ये जो शख्स है ना, ये सारा दिन जो है ना आयतें और कलमे और हर वक्त इस्लाम की बात बहुत करता है, और रिलीजियस, बहुत रिलीजियस आदमी, ठीक है। बहुत रिलीजियस आदमी है। लेकिन दुनिया का 2 नंबर तरीन आदमी ये बंदा है। जो, अब आप ये देखें कि अब ये जो इन्होंने, ये याह्या अफरीदी को गुजारिश कर रहा है ये कि कंडेम करे जो चीजें पाकिस्तान के अंदर हुई हैं पिछले 3 सालों में, नहीं करता ये इस वक्त स्पोक्स पर्सन किसके बने हुए हैं? आसिम मुनीर का स्पोक्स पर्सन बना हुआ है। इमरान खान को आके धमकियां देता है, इस तरह के काम करता है ये बंदा। अच्छा, चले, मैं इस पे थोड़ी सी ठीक है, बात सॉरी, करूँ। एक सेकंड, एक सेकंड हाँ। सर। ठीक है। और फिर उसके बाद क्या हुआ है कि असद तूर साहब जो है ना, उन्होंने आज इनके ऊपर एक कमेंट किया, जो कि मैं समझता हूं कि सारे पाकिस्तानियों की दिल की आवाज थी। मैं आपके सामने पढ़ देता हूं अभी। जी जी, मुझे और ये इतना वायरल हुआ, लेकिन फिर हुआ क्या कि ना सारे जो जर्नलिस्ट थे ना, वो, उनका प्रेशर आया और उन्होंने कहा कि असद तूर साहब, ये आपने इस तरह के अल्फाज नहीं, बहुत इज्जतदार हैं वो, तो आपको इस तरह के नहीं इस्तेमाल करने चाहिए अल्फाज। असद तूर साहब कहते हैं, लानत उस शख्स पर जिसकी दाढ़ी बूटों की सफाई पर मामूर हो। लानत हो उस शख्स की औलाद पर जो कुरान की आयतें ट्वीट करता हो लेकिन अंदर से गैर आइनी कुव्वतों को गलीज नस्ल का टाउट हो। लानत उस गंदी नाली के कीड़े पर जो अपनी औलाद औलाद को आउट ऑफ मेरिट सहाफत में इस्टेब्लिशमेंट का छछूंदर बनाए। लानत। ठीक है जी, बड़े सख्त किस्म के उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए हुए थे, लेकिन बड़े राइटली सो।
اچھا آپ اچھا، کیا کہتے ہیں کہ اب کیا آپ مجھے 1 منٹ دے دیں، میں اس موضوع پہ بات کر لوں. میں اس پہ زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا. میرے بہت اچھے کولیگ رہے ہیں، کئی سال ہم نے کام کیا ہے، کئی سال ہم نے دیکھا ہے ایک دوسرے کو. جانتا بھی میں ہوں ان کی جو بھی. دیکھیے، ایک تو انصار عباسی صاحب کی ذات ہے کہ ان کے اپنے ذاتی کیا خیالات ہے. ایک وہ ہے جو ادارہ جس میں وہ کام کرتے ہیں اور جس کی ایک پالیسی ہے، اس پالیسی کے بغیر انصار عباسی صاحب ایک لفظ نہیں لکھ سکتے. ہر لفظ جو ہے وہ رات کے 12-1 بجے ان کے جو مالک ہیں وہ سنتے ہیں، پڑھتے ہیں اور اس کے بعد اجازت دیتے ہیں کہ یہ چھپے گا کہ نہیں چھپے گا. اور کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے جو کہ میں خود کام کر چکا ہوں کہ جی وہ کہتے ہیں کہ جی آپ یہ لائنز اس پہ لکھیں اور پھر آپ یہ خبر دیں. کئی خبریں وہ خود فیڈ کرتے ہیں اور پھر وہ رپورٹر بھیجتے ہیں. تو انصار عباسی صاحب جو ہے وہ نوکری تو کر رہے ہیں ایک ایسے ادارے کی جہاں پہ ان کی پالیسی یہی ہے کہ جی ہم نے فوج کی. حالانکہ جب میں تھا تو وہ الٹی پالیسی تھی، وہ فوج سے لڑ رہے تھے اس وقت جب حامد میر پہ حملہ ہوا ہے. 2014 کی بات ہے میرا خیال ہے. تو میری لڑائی ان سے اس بات پہ ہوئی کہ جی یہ فوج کو اٹیک کر رہے تھے، یہ ISI کو گالیاں دے رہے تھے ٹی وی پہ کہ جی انہوں نے یہ کرایا. اور میں کہہ رہا تھا کہ یار ذرا تھوڑا ہولا ہاتھ رکھیں، ابھی ذرا پتہ چلنے دیں کہ کیا ہوا ہے. اس بات پہ میری ان سے لڑائی ہوئی تھی، پھر میں نے 1 سال کے بعد چھوڑ ہی دیا. تو اس وقت ان کا یہ پالیسی کہ جی اب سویلین سپرمیسی ہونی چاہیے. اب وہ آ گئے فوجی بوٹوں کے نیچے اور انہوں نے ڈکلیئر کر دیا کہ جی ہمارا یہ جرنلزم کو چھوڑ دیں، جرنلزم چھوڑ دیں، فرگیٹ اباؤٹ جرنلزم، بزنس ہے یہ میرا. تو انصار عباسی صاحب ایک بزنس مین کے نوکر ہیں، ایک بزنس مین کی نوکری کر رہے ہیں وہ، اور جو وہ کہتے ہیں وہ لکھتے ہیں کرتے ہیں. اب یہ بالکل صحیح ہے آپ کی بات کہ انصار عباسی صاحب کو اگر یہ پسند نہیں ہے یہ کرنا تو وہ نوکری چھوڑ دیں. اور اگر نوکری انہوں نے کرنی ہے تو انہیں یہی لکھنا پڑے گا. اب اس میں آپ جتنا مرضی چاہے گالی انصار عباسی صاحب کو دے دیں یا ان کے مالکوں کو دے دیں، دونوں کو آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن ساری گالیاں ایک ایک انصار کو نہ دیں. ایسے بہت سارے بیٹھے ہوئے کئی لوگ جو ہیں ہمارے ساتھ کام کرتے تھے، جو نورانی بھی ہمارے اسی گروپ میں سے کام کرتے تھے اور بہت سارے لڑکے کام کرتے تھے، سب چھوڑ گئے، چلے گئے. مگر انصار صاحب نے نہیں چھوڑا. ٹھیک ہے، ان کو اب اچھی پوزیشن ملی ہوگی، بیٹھے ہوئے. تو یہ مسئلہ خالی ایک جرنلسٹ کی اپنی پالیسی تو نہیں ہوتی نا، اس کی ادارے کی پالیسی بھی تو ہوتی ہے نا. تو ادارہ اب یہ ان کو کہہ رہا ہے کہ جی آپ نے یہ کرنا ہے تو بےچارے کر رہے ہیں. محمد مالک صاحب کا بھی یہی حال ہے، وہ بھی بیٹھ کے اب وہی باتیں کرتے ہیں کہ پرائیویٹلی بیٹھ کے وہ 10,000 گالیاں دیتے ہیں اور میڈیا پہ جب بیٹھتے ہیں تو وہ بوٹ پالش کرتے ہیں. سر اب آپ یہ کی. تو جی. ہمارا ایک طرح سے نارمل ہو گیا، نیو نارمل بن گیا نا یہ تو. ہم۔ سر آپ کی بات دیکھیں درست ہے، بہت سارے صحافی ہیں جو کہ منظر عام پر آئے ہیں اس طرح کے، انصار عباسی جیسے. لیکن لوگوں کو غصہ جو ہے نا انصار عباسی کے اوپر اس وجہ سے ہے کہ وہ جو ہے نا دین کا لبادہ اوڑھ کے اپنے آپ کو کور کرتے ہیں دین کے اندر، سارے دن قرآن کی آیتیں دیتے ہیں، دین کی باتیں کرتے ہیں، لیکن پھر ایک ڈکٹیٹر جو کہ قتل عام کرواتا ہے. کس بات کے اوپر قتل عام کرواتا ہے کہ ہم فلسطین کے مسلمان بھائیوں کے بارے میں ان کی سپورٹ کے اندر کیوں احتجاج کرتے ہیں، اس کے اوپر قتل عام کرواتا ہے. اس کے اوپر ان کے منہ سے ایک لفظ نہیں نکلا. سر آپ کہتے ہیں کہ یہ ان کے ادارے کی پالیسی ہے، اس کی بیس کے اوپر چلتے ہیں. ایسی صحافت کے اوپر لعنت کہ آپ بالکل آپ کو. آپ بالکل 10 دفعہ لانے بھیجیے. لیکن آپ مجھے ایک اور بات بتائیں نا، جتنے آپ کی گورنمنٹ کے ادارے ہیں، سپریم کورٹ ہے، آپ کی بیوروکریسی ہے، آپ کی پولیس ہے، آپ کی سارے ادارے حکومت ہے، وہاں پہ جتنے لوگ بیٹھے ہیں کیا وہ سب جو حکومت کی پالیسی سے ایگری کرتے ہیں؟ ان کو کرنا پڑتا ہے جو ان کو حکم ملتا ہے. تو وہ بھی سارا دن نمازیں پڑھتے ہیں، سارا دن سب کچھ کرتے ہیں اور جا کے کرتے وہی ہیں جو حکومت کہتی ہے اور جو الٹے کام کرتے ہیں. تو اب اس میں آپ کیسے فرق کریں گے؟ انصار عباسی صاحب بھی ایک بزنس سر مین کی ان کا نوکری امپیکٹ زیادہ ہے نا، یہ تو اسپوکس پرسن ہے ان کا. نوکری کر رہے ہیں وہ اب ایک بزنس گروپ کی سر، جس کی پالیسی یہ ہے کہ جی ہم نے گالیاں دینی ہے. اب وہ انصار عباسی صاحب کہہ دیں کہ بھائی میں اپنے حکومت کی پالیسی پہ چل رہا ہوں، اپنے گروپ کی پالیسی پہ چل رہا ہوں، ذاتی میری پالیسی یہ نہیں ہے، تو ہو سکتا ہے کہ کچھ ان کی بچت ہو جائے.
نہیں سر اگر دیکھیں وہ نا، یہ کہے کہ جی دیکھیں، میرا ذاتی بھی یہی خیال ہے تو پھر تو بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں۔ نہیں میں جو ہوں نا، ٹو بی آنےسٹ، میں ان کو بہت زیادہ نا بینیفٹ آف ڈاؤٹ دینے کی کوشش کرتا ہوں انصار عباسی صاحب کو کہ جی یار، جی، میں کیونکہ بھی یہ، کوشش یہی کر رہا ہوں، لیکن خیر نہیں بہرحال نہیں، لیکن سر بات پتہ ہے نا اس کو، میں تھوڑا سا، میں میری بڑی کوشش ہے اور میں نے اس کو بڑا سوچا ہے، کیونکہ یہ پتہ ہے کیا کہتے ہیں عمران خان اگر طاقت میں آ گیا نا تو بس تباہی تباہی ہی تباہی ہوگی، رائٹ؟ جب وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تو مجھے ایسا فیل ہوتا ہے کہ یا تو ان کا کوئی پرسنل گرج ہے، یا پھر ان کو کوئی ایسی بات پتا ہے جو کہ ہم لوگوں کو نہیں پتا ہے، اور میں اس بات کو کیا پھر یہ فیچ کہ کرنے کی کوشش ان کرتا کے ہوں۔ ادارے کی پالیسی یہ ہے کہ آپ نے یہ باتیں کرنی ہے، یہ بھی ایڈ کر دینا آپ۔ سر کیا فائدہ؟ آپ کی اس عمر میں آپ اس طرح کی کہ اپنے پوری قوم کو تباہ کر دیں، آپ اپنے ملک کو یہ تباہ بات کر یہ بات تو صحیح ہے کہ جی وہ اپنا نام انہوں نے کیونکہ دیا ہے تو ان پہ ذمہ داری بالکل آتی ہے۔ جو لوگ گورنمنٹ میں کام کرتے ہیں ان کا نام نہیں آتا، وہ اپنی پالیسی امپلیمنٹ کرتے ہیں جو بھی ہوتی ہے، لیکن یہاں پہ انصار عباسی صاحب کو یہ کلیریفائی کرنا چاہیے کہ جی جو میں لکھ رہا ہوں یہ میری اس میں ذاتی میری میں ایگری کرتا ہوں اس سے، اور یہ حکم میرے ادارے کی پالیسی بھی یہ ہے اور میں بھی ایگری کرتا ہوں۔ سر ان کی بات کا امپیکٹ ختم ہو جائے گا، پھر کیا فائدہ ان کو ہائر کرنے کا؟ نہیں، وہ کسی اور نام سے دیکھیے، اخبار کی بات ہے نا، اخبار میں یہ چھپ رہا ہے، کسی اور نام سے یہ چھپے گا تو بات تو وہی ہوگی، چھپے گا تو پھر بھی اسی اخبار میں اتنے ہی لوگوں کو جائے گا۔ تو انصار عباسی صاحب ٹھیک ہے، میں ان کو زیادہ ڈیفینڈ نہیں کرتا، وہ اب غلط جگہ پہ جا کے کھڑے ہو گئے، پہلے وہ صحیح تھے۔ سر آپ ڈیفینڈ کریں یا نہ کریں، کوئی، مجھے پتا ہے کہ بہت سارے جو ہے نا جرنلسٹ ان کو آج بڑا ڈیفینڈ کرتے رہے ہیں، کیونکہ ان کو کافی دھلائی ہو رہی تھی سوشل میڈیا کے اوپر، تو نہیں تو لیکن بات اب یہ ہے دیکھیں کہ ان کو بھی یہ نظر آ رہا ہے نا کہ لوگ ان کا اپنا پروفیشن کے لوگ جو ہیں وہ ان کو کیا کہہ رہے ہیں، ان کے کولیگز کیا کہہ رہے ہیں، تو ان کو بھی سمجھ آ رہی ہوگی کہ جی جو کچھ وہ کر رہے ہیں شاید یہ بالکل پورا پورا ٹھیک نہیں ہے۔ میں نے بھی ایک ٹویٹ کر دی تھی ان کے اوپر، تو جی پھر وہ جو جیو نیوز کے کچھ صحافی آ کے وہ انہوں نے میرے اوپر چڑھائی کر دی، اور جی کہنے لگ گئے کہ یہ کون ہوتا ہے، تو کون ہے کہنے والا اس طرح کی وہ باتیں اور خیر اس طرح وہ کی۔ تو کون ہے میں کون ہے وہ تو الگ بات ہے نا، ہر ایک کا اپنا رائٹ ہے جو بھی کہے، ہوں، لیکن جب اس طرح کا آپ ہمارے اخبار میں یہ بے شمار آرٹیکل چھپتے تھے جو چھپائے جاتے تھے، کہیں سے آتا تھا، کبھی کہیں سے آتا تھا، کبھی زرداری کے خلاف پورا 3 4 سال پوری ایک مہم چلتی رہی، بے شمار آرٹیکلز آتے تھے اور سب چھپتے تھے۔ اس وقت پالیسی ان کی وہ تھی، فوج کی بھی پالیسی زرداری کے خلاف تھی، تو وہ بھی بڑے خوش تھے اور سب خوش تھے۔ اب بدل گیا سارا، سچویشن بدل گئی ہے۔ سر آپ کی ایک ٹویٹ تھی جو کہ بڑی آپ نے غصے میں کی تھی، اور مجھے پڑھ کے ہنسی بھی بڑی آئی۔ میں لوگوں کے سامنے رکھ دیتا ہوں، آپ کہتے ہیں میں ابھی بول نہیں رہا، مگر اب میں بولنا شروع کر دوں گا تیرے جیسے چھپے ہوئے ٹاؤٹس کے خلاف، میں بہت غصے میں ہوں اور تو میرے خلاف ایک بات نہیں کر سکتا، سارے پول کھول دوں گا، مجھے فون نہیں کرنا، یہ چوروں کا ٹولہ جسے آپ پارلیمان کہتے ہیں آپ کی پتلون اتار کر بہت کچھ کر سکتی ہے۔ سر اتنا غصہ کیوں کیا ہے ابھی آج آپ نے ان پہ؟ سر میں نے ان کا یہ پڑھا تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ جی یہ جو کچھ ہوا یہ کچھ بھی نہیں ہوا، یہ صرف انہوں نے ایک وہ جو ٹویٹ جو ان کا پروگرام تھا وہ آپ نے بھی دیکھا ہوگا۔ میں نے کہا یار اتنے سینئر آپ ہیں، آپ کو دنیا بھر کوٹ کرتی ہے، آپ پورا پروگرام کرتے ہیں، اور آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ جی پورا انہوں نے آئین کا قیمہ نکال دیا، ساری عدالتوں کو ایسی تیسی پھیر دی، پورے سیاست کی ایسی تیسی پھیر دی۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی صرف یہ انہوں نے تھوڑا بہت پاورز کو ادھر ادھر کیا اور باقی سب ویسے کا ویسے ہی، یہ کیسے ہے؟ آپ مطلب بے ایمانی کی بھی ایک حد ہوتی ہے نا یار، غصہ تو آتا ہے، پھر آپ کیا کریں؟ سر میں نے جو انصار عباسی کے اوپر بات کی ہے نا، مجھے بھی اسی بے ایمانی کے اوپر تمہیں غصہ غصہ تھا۔ آتا ہے، ٹھیک ہے، نہیں وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن مالک صاحب کو بھی یہ کہنا چاہیے نا کہ جی یہ میں بات جو کر رہا ہوں یہ میں ذاتی طور پہ ایگری نہیں کرتا، کہہ دیں اگر ہمت ہے تو۔ آپ کی بات بالکل درست ہے، یہ کل تک جو ہے نا اس کو بڑا کرٹیسائز کرتے رہے 27th امینڈمنٹ کو، اب جیسی وہ اپروو ہوئی ہے اس کے بعد انہوں نے یہ والی اسٹیٹمنٹ جاری کر دی ہے، تو آپ کا غصہ جائز ہے۔ نہیں مگر یہ دیکھیں آپس میں کولیگز میں ہوتا ہے یہ، لیکن مگر ایک لارجر پکچر بھی تو دیکھنی چاہیے نا کہ جی جس ادارے میں وہ انصار صاحب کام کر رہے ہیں، اب مجھے نہیں پتا ان کی ذاتی رسپانسبلٹیز کیا ہے، ان کا کتنی مجبوری ہے، وہ ایک ان کو اگر یہاں سے چھوڑ دیں تو وہاں ان کو کوئی نوکری اور ملے گی نہیں ملے گی، کیسی ملے گی؟ مطلب ہے کہ یہ تو ایک قربانی دینی پڑتی ہے نا، مجھے نہیں پسند آئی میں نے استعفیٰ دے دیا، میں تو جاؤ یار میں نہیں کرتا ہوں، میں چلو جو بھی ہوگا کر لوں گا۔
تو میں نے چھوڑ دیا، اب میں کر سکتا تھا تو میں نے کر دیا. اب اس طرح اگر آپ ایسی پوزیشن میں ہے کہ جی نہیں لے سکتے ڈیسیجن، تو پھر آپ کو وہی کرنا پڑتا ہے جو آپ سے کہا جاتا ہے یار. شاہین صاحب تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم سر. بہت شکریہ، اس پہ بڑی بات ہو گئی. اوکے جی، خدا حافظ. تھینک یو.